क्या आप भी अमीर होना चाहते हैं? अपने जॉब से तंग हैं, अपने बॉस से तंग हैं, पैसे कमाना चाहते हैं, आपकी सैलरी कम है? क्या आप चाहते हैं कि आपको फाइनेंशियल फ्रीडम मिले, सुबह जॉब पे ना जाना पड़े, शाम को घर ना आना पड़े, बस घर में बैठे रहें, खाएँ, पिएँ, ऐश करें और लाखों रुपए महीने के कमाएँ? अगर आप चाहते हैं, तो आज ही हमारी कंपनी जॉइन करें। कोई डिग्री, कोई सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़े से पैसे इन्वेस्ट करें और हर महीने के लाखों रुपए कमाएँ। ये मैं आपको कह सकता था, पर ये मैं आपको कहूँगा नहीं, क्योंकि मैं आज आपको जो बताने वाला हूँ, वो इसी तरह की स्कीम के बारे में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है फैसल शाह, आप देख रहे हैं वर्ल्ड डिजिटल यूट्यूब चैनल या हमारा फेसबुक पेज। अगर आप मुनासिब समझें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी डेली वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, आज का टॉपिक है एमएलएम। ठीक है, एमएलएम का मतलब होता है जनाब मल्टी लेवल मार्केटिंग। और इसकी बेसिकली 2 कैटेगरीज़ होती हैं, एक मल्टी लेवल मार्केटिंग होती है और एक होता है यूँ समझिए कि पिरामिड स्कीम। पिरामिड स्कीम हम अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएँगे। फिलहाल हम मल्टी लेवल मार्केटिंग के बारे में आपको बताएँगे, जो हमने शुरू में आपको थोड़ा-सा करके दिखाया है। अगर आपने किसी से ऐसा सुना है ऐड में या किसी दोस्त वगैरह से, तो ये समझिए कि आप कभी ना कभी मल्टी लेवल मार्केटिंग के किसी न किसी बंदे के हाथ लगे हैं। अगर आप मान के पैसे दे दिए थे तो भाई शायद आपका नुकसान ही हुआ होगा, पर अगर नहीं दिए थे आपने तो आप बच गए। अच्छा जनाब, अब होता क्या है? होता ये है कि रोज़ाना लाखों लोग पाकिस्तान के अंदर, रोज़ाना लाखों लोग बेवकूफ़ बनते हैं, बकरे बनाए जाते हैं, उनसे पैसा इन्वेस्ट कराया जाता है और कुछ लोगों को तो उतना मिलता है जितना उन्होंने इन्वेस्ट किया, वो बड़े लकी होते हैं। कुछ लोगों को तो आधा मिलता है जितना उन्होंने इन्वेस्ट किया, वो भी लकी होते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको कुछ भी नहीं मिलता, और कुछ लोग यानी 100 में से कोई आधा परसेंट लोग या 0.43% लोग ऐसे होते हैं कि जिनको मिलता है पूरा, प्लस उनको प्लस मिलता है जो कि उनसे वादा किया गया होता है, पर ये बहुत कम होते हैं, आटे में नमक के ज़र्रे के बराबर। अब हम आपको बताएँगे कि जनाब ये स्कीम काम कैसे करती है और इसका पर्पज़ क्या है, इसमें असल विनर कौन है। तो जनाब मल्टी लेवल मार्केटिंग को रेफरल प्रोग्राम भी कहा जाता है, रेफरल मार्केटिंग भी कहा जाता है और नेटवर्क मार्केटिंग भी, ये 3 इसके अलग-अलग नाम हैं। आप इन तीनों नामों में से कुछ भी सुनें तो आप समझ जाएँगे ये एमएलएम की ही एक किस्म है। अच्छा जनाब, अब ये काम कैसे करती है? काम ऐसे करती है कि जो नॉर्मल कंपनी होती है ना, वो कोई प्रोडक्ट बनाती है। मिसाल के तौर पे मेरी कंपनी है, मैं शर्ट बनाता हूँ। मैंने 1000 पीस, 2000 पीस शर्ट बनाए, उसके बाद मैंने उसको दिया डिस्ट्रीब्यूटर को। डिस्ट्रीब्यूटर माने दुकानदार समझ लें या कोई दरमियान का बंदा समझ लें, और उस दुकानदार ने आगे उसको बेचा कंज्यूमर को, यानी समझिए जिसने पहननी है उसको। टोटल 3 लोग इन्वॉल्व हुए, बनाने वाला, आगे डिस्ट्रीब्यूट करने वाला और ख़रीदने वाला, 3 लोग इन्वॉल्व हुए। ठीक है? ये है लीगल वे ऑफ वर्किंग और लीगल बिज़नेस ऐसे किया जाता है। जो ये एमएलएम फ्रॉड होते हैं जनाब, ये ऐसे होते हैं कि एक बंदा है, मैं हूँ, मैंने एक चीज़ बना दी, लेकिन मैंने आपको बेच दी। अब आपने आगे किसी को बेचनी नहीं है, आपने आगे लोगों को और लोगों को बेवकूफ़ बना के, बकरा बना के अपने साथ मिलाना है और मुझे और पैसे दिलवा के उनको भी वो चीज़ खरीदवानी है। ये है इसका जो मेन फ़र्क है, वो ये है। तो इसमें आगे चल के पिरामिड स्कीम आएगा, वो हम आपको कल की वीडियो में बताएँगे। अच्छा जनाब, अब इसमें होता ऐसा है कि इस तरह की कंपनी को जॉइन करने के लिए कोई क्वालिफ़िकेशन की ज़रूरत नहीं होती। आप मैट्रिक फ़ेल भी हो सकते हैं, बस आपके पास कुछ पैसे होने चाहिए। आजकल जो स्टैंडर्ड रेट चल रहा है पाकिस्तान में, वो $100 या 16,000 रुपए का चल रहा है, और इससे ज़्यादा भी आप जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे उतना ज़्यादा आपको कमीशन मिलेगा। अच्छा जनाब, अब इसकी वर्किंग बड़ी सिंपल होती है। वर्किंग इसकी ये होती है कि मैं हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल, मैंने एक एमएलएम स्कीम जॉइन की, मैंने उसमें $100 दिए। अब वो मुझसे वादा ये करेंगे कि जनाब हम आपको पहले 2 महीनों में या 3 महीनों में आपका पैसा आपको वापस कर देंगे। उसके बाद पूरे 9 महीने तक हम आपको पैसे देते रहेंगे। 1 साल का पैकेज होगा, 3 महीने में पैसे आपके वापस, और अगले 9 महीने में जितना आपने इन्वेस्ट किया था उससे 3 गुना आपको वापस मिल जाएगा। ये सिंपल सा एक क्लेम होता है और इसमें कोई यानी स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है, इसमें कोई ना समझ में आने वाली बात ही कोई नहीं है कि आपने 10,000 दिया, 3 महीने में 10,000 वापस आ गया, अगले 3 महीने में अगला 10,000 आ गया, टोटल 20,000 हो गया। फिर उससे अगले 3 महीने में अगला 10,000, टोटल 30,000, और उससे अगले महीने में 10,000, 40,000। अब हम लोग क्या समझते हैं, हम ये समझते हैं कि यार चलो कोई बात नहीं, 10,000 डालते हैं, पहले 3 महीने में हमारे पैसे तो रिकवर हो जाएँगे ना, हमें उसके बाद बोनस मिले ना मिले, आगे कुछ मिले ना मिले खैर है। लेकिन ऐसा नहीं है। मोस्ट ऑफ द कंपनीज़ में जो स्टैटिस्टिकल डाटा बताता है, वो ये बताता है कि 99% प्लस कंपनीज़ फेक होती हैं, फ्रॉड होती हैं, और वो सिर्फ़ आपका पैसा लेती हैं, उसी पैसे को रोटेट करती हैं, आगे लोगों को देती हैं पैसा, और नए लोग जो जॉइन कर रहे होते हैं उनसे और पैसा आता है। और एक टाइम ऐसा आता है कि जो उस कंपनी के ऊपर हेड बैठा होता है, जो ऊपर मालिक बैठा होता है, उसके पास जब इनफ पैसा टारगेट हो जाता है तो वो गायब हो जाता है। यूँ समझें कि ये इस तरह से जनाब ये कंपनी काम करती है। और अब सोचने की बात ये है कि ये कंपनी आखिर आपको क्यों क्यों आपको टारगेट करती है? व्हाय? सवाल एक इम्पॉर्टेंट बनता है, क्यों? क्यों? क्योंकि आपको पता है हमारे ममालिक में, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, इंडिया हो गया, या अफ़गानिस्तान, श्रीलंका, इस रीजन में स्पेशली अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, लोगों के पास जॉब नहीं है, काम नहीं है।
اور دوسری یہ کچھ اللہ تعالیٰ نے شاید ہمارے خون میں ایسی بات رکھی ہے. ابھی میری دوست سے بات ہو رہی تھی آج، تو وہ کہہ رہا تھا یار فیصل میں کچھ ایسا چاہتا ہوں کہ وہ محنت نہ کرنی پڑے زیادہ، بھلے تھوڑے بہت پیسے بھی انویسٹ ہو جائیں، ہر مہینے کا 40-50 ہزار آتا رہے. یہ اور ہر کوئی چاہتا ہے، یہ صرف ہر کوئی ہی، میں گارنٹی دیتا ہوں ہر کسی کی خواہش ہوگی کہ یار کوئی ایسا کام ہو جائے. تو لوگوں کو جو کمپنی بنانے والے ہیں ان کو اس بات کا بخوبی پتہ ہے کہ لوگوں کی مینٹیلٹی کیا ہے، وہ اسی مینٹیلٹی سے کھیلتے ہیں. 10,000 15,000 ایسی اماؤنٹ ہے، لوگ ایزیلی انویسٹ بھی کر دیتے ہیں. وہ آپ کو چوز کیوں کرتے ہیں، یا وہ چوز کرتے ہوئے کیا دیکھتے ہیں، کیا ان کا کرائٹیریا ہوتا ہے؟ وہ صرف 2 چیزیں دیکھتے ہیں. پہلی، ایک ایسا بندہ چاہیے کہ جس کے پاس پاکستانی اعتبار سے دیکھا جائے تو $100 یا 16,000 روپے ہوں انویسٹ کرنے کے لیے. دوسری، وہ بندہ ایسا ہو کہ جسے ہم بیوقوف بنا سکیں تاکہ وہ اپنے جیسے اور 8-10 بیوقوفوں کو ڈھونڈے اور ہمیں اور پیسہ لا کے دے. یعنی آپ سمجھیں اس بات کو کہ ایک بندہ ہے، اس نے 16,000 روپے انویسٹ کیا ہے، میں ہوں سپوز میں نے 16,000 انویسٹ کیا، کمپنی کو 16,000 چلا گیا. اس کے بعد میرے ریفرل سے اگر 10 بندے اور جاتے ہیں تو 16,000 1,60,000 وہ بھی انویسٹ کر دیں گے. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ اور اس 1,60,000 کے بدلے میں آپ کو ریٹرن میں اگر وہ 5% بھی دیں گے تو یہ مشکل سے 8,000 روپے بنتا ہے. یوں سمجھیں کہ آپ سے انہوں نے 1,60,000 اور 16,000 1,76,000 کی انویسٹمنٹ لے لی اور آپ کو انہوں نے 7-8,000 روپے ریٹرن کر دیا. اگر آپ کا پورا پیسہ بھی آپ کو 3 مہینے بعد ریٹرن کر دیا تو 16,000 اور 8,000 22,000 روپے آپ کو ریٹرن کر کے باقی 1.5 لاکھ روپے اپنی جیب میں ڈال کے رفو چکر. یہ ہوتا ہے جناب ان اسکیموں میں. اور ہاں، ان اسکیموں میں کماتا کون ہے؟ کماتا وہ ہے جو بندہ جس کے پاس یہ اسکل ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو یوں سمجھے کہ اپنی اس بات سے کنونس کر سکتا ہے یا ان کو اپنے نیچے لا کے انویسٹ کروا سکتا ہے پیسہ. وہ جو اوپر ٹاپ پہ بیٹھا ہے وہ تو کمائے گا، کچھ عرصہ کما لے گا، کیونکہ ان اسکیمز کے 6 مہینے 8 مہینے یا میکسیمم سال تک کی ایج ہوتی ہے. لیکن اگر آپ اس لیول پہ ہیں کہ صرف اپنا انویسٹ کر دیا اور بس اسی سے کما رہے ہیں تو جناب یہ غلط ہے، یہ بیوقوفی ہے. اور جناب اینڈ پہ میں آپ کو ایک اور انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں، بینگ اے مسلم، کہ اسلامکلی اگر دیکھا جائے تو اس طرح کی اسکیمز میں انویسٹ کرنا، پیسہ ڈال کے پیسے پہ پیسہ کمانا ہے، جس کو چاہے آپ کان یہاں سے پکڑ لیں یا یہاں سے پکڑ لیں، لیکن یہ سود ہے. کیونکہ آپ کو نہیں پتا پہلی بات کہ آگے بزنس کیا کیا جا رہا ہے، آپ نہیں جانتے اگر کوئی کیا بھی جا رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ کا پیسہ ڈوبنے کا بہت ہائی سٹیک ہے، بہت ہائی رسک ہے، جو ہمارا مذہب اس طرح کی انویسٹمنٹ کو منع کرتا ہے، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں کوئی انٹینجیبل، کوئی پروڈکٹ، کوئی چیز نہیں ہوتی. اور تیسری چیز جناب ہم آپ کو بتا دیں، اس طرح کی اسکیمز کے اندر جو ایشو آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے 16,000 دیا، ہر مہینے کا مجھے اتنے ہزار فکس ریٹ ہوتا ہے کہ اتنے ہزار مجھے ہر مہینے ملیں گے، 3 مہینے میں میرے پیسے پورے ہو جائیں گے اور اس کے بعد مجھے بونس ملے گا. تو یہ تینوں چیزیں اس کو سود کی اور حرام کی کیٹیگری میں ڈالتی ہیں. تو آج کے بعد اگر آپ کوشش کریں تو اس طرح کی کوئی اسکیم آپ کے سامنے آئے یا کوئی بندہ آپ کو آفر کرے تو اس سے معذرت کر لیں، یا ہاتھ جوڑ کے کہ بھائی میری معذرت ہے، میں یہ کام نہیں کر سکتا، اور کیونکہ میرا دین بھی مجھے اس کی اجازت نہیں دیتا. اور دین سے زیادہ امپورٹنٹ آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک ایتھیکل ایک ویلیو ہوتی ہے ہر انسان کی، کہ اس کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ یار میں نے کتنی محنت سے یہ پیسہ کمایا ہوگا. اور دین بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ جو آپ نے محنت سے حلال حصول رزق، حلال عبادت ہے، ہمارے نوٹوں کے پیچھے کیوں لکھا ہوتا ہے؟ اس کی ریزن ہوتی ہے کہ آپ نے حلال طریقے سے محنت کر کے پیسہ کمایا ہے، اور آپ ایسے لوگوں کے ہاتھ میں پیسہ دے رہے ہیں جس کا آپ کو پتہ نہیں کہ یہ کیا کریں گے، کیا بزنس کریں گے، کلیم کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو ان کا ٹریک ریکارڈ رہا ہے وہ اچھا قطن نہیں رہا. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ہمارا کام پسند آئے، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ایک تقریباً 6-7 منٹ کی ویڈیو آپ تک لانے میں ہمیں کم و بیش 3 گھنٹے کا ٹائم لگتا ہے، اور ہم ڈیلی کی 3 ویڈیوز بناتے ہیں تاکہ آپ کو باخبر رکھ سکیں. تو جب آپ کی طرف سے لائک ملتا ہے، کمنٹ ملتا ہے، اسپیشلی شیئر ملتا ہے فیس بک پہ یا واٹس ایپ پہ، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں گئی. اور کبھی بھی آپ فیس بک یا واٹس ایپ پہ کوئی پوسٹ پڑھیں جس میں کوئی غلط بیان کی گئی ہو، جیسے کہ پی ٹی آئی کا ڈیم کا فنڈ کہاں چلا گیا، عمران خان کھا گیا، یا F9 پارک کو گروی رکھ دیا، اس طرح کا کوئی بھی معاملہ، تو آپ ہمارے چینل پہ جا کے دیکھیں. تقریباً جو بھی ڈیلی کے ٹاپکس ہوتے ہیں ہم انہیں ڈسکس کرتے ہیں، اور ہم اس طرح سے کرتے ہیں کسی کی تذلیل نہ کریں، کسی کے خلاف کوئی بات نہ کریں، گالم گلوچ نہ کریں، لیکن ایک صحیح موقف آپ لوگوں کے سامنے رکھیں. تو وہ ویڈیو کا لنک آپ اٹھا کے ان لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں. اگر ان کو سمجھ میں آنی ہوگی تو سمجھ آ جائے گی، اگر سمجھ میں نہیں آنی ہوگی تو پھر اللہ والے سے. پاکستان زندہ باد. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن کو دبا لیں تاکہ آپ تک ہماری ویڈیو سب سے پہلے پہنچے.